हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मोहम्मद बिलाल जफर हैं, क्राइम रिपोर्टर एक न्यूज के हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल। वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अली भाई, बहुत शुक्रिया। बिलाल भाई, ये एक जो फहश किस्म की पार्टीज हो रही हैं उनके बारे में कोई आपके पास कोई डिटेल है, कोई शेयर करें हमसे। जी बिल्कुल अली नाथ साहब, सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा लम्हा फिक्रिया ये है कि अगर तो हम लोग पूरे पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान के बड़े कैपिटल सिटीज जो हैं, जो बड़े शहर हैं, उसमें लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और इन तमाम जगहों के ऊपर कहा जाता है कि सिक्योरिटी के बहुत सख्त इंतजाम होते हैं। बल्दिया की जानिब से किसी चीज को इजाजत जो है वो दी जाती है तो उसको बाकायदा तौर पर देखा जाता है। और यहाँ पे अगर किसी जलसे जुलूस की बात की जाए तो उसको कई कई रोज जो है वो लटका दिया जाता है और परमिशन नहीं दी जाती कि नक्शे अमन में खतरा पैदा हो सकता है। लेकिन इसी तरह इन बड़े शहरों में सबसे पहले बात की जाए तो कराची का एक इवेंट आप देख लें, आज से 1 महीना पहले जो वहां पे हेलोविन पार्टी की गई, ख्वाजा सराओं की तरफ से वो पार्टी की जाती है और उसमें वो हरकत की जाती हैं, वो दज्जाल और पता नहीं क्या क्या चीजों के जो है वो स्केच बना के और लोगों को बताया जाता है कि हम इस माहौल को क्रिएट करने जा रहे हैं, हम ये सब करने जा रहे हैं। एक तरफ देखा जाए तो इस्लामी मुआशरा है और इस तरह की चीजों से बहुत दूर रहने का कहा जाता है, लेकिन जब देखा जाए तो ये पार्टीज हो रही होती हैं और जिस वक्त मंजर आम पर आती हैं तो आपने नाम सुना होगा, बहुत मशहूर मॉडल हैं और डिजाइनर है मारिया भी। जी उनका जी। कहना था, उन्होंने बाकायदा तौर पे इस पे एक तनकीद की और पूरी बात की तो उनको बहुत ज्यादा जो है वो बातें लोगों की सुननी पड़ी और उनका सामना करना पड़ा। इसी तरह ये जो है उनको हाईलाइट जिसने किया उनको तनकीद का निशाना बनाया गया। तो आप गुज़िश्ता एक हफ्ते पहले अगर चले जाए तो लाहौर के मारूफ रोड, हाली रोड के ऊपर एक होटल है, निजी होटल में एक पार्टी की जाती है और वो पार्टी जो है सुजैन खान की जानिब से की जाती है, जो कि मारूफ टिकटॉकर भी हैं और जो गुज़िश्ता कुछ रोज पहले अहमद जावेद कत्ल केस में भी उनको शामिल तफ्तीश किया गया था। ये वही सुजैन खान है और इतनी बहादुर है कि इन्होंने उस लाहौर की इस मशहूर शाहराह के ऊपर जो है वो एक पार्टी का अरेंज किया जिसमें ना जाने पुलिस को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया, उनको क्यों नहीं बताया गया। लेकिन जिस वक्त ये सारा कुछ हो रहा था उस पार्टी के अंदर फैश हरकत हो रही थी और मंशियात का खुलेआम इस्तेमाल किया जा रहा था। जो पुलिस के आला अफसरान हैं और जो रिटायर्ड अफसरान हैं, मैंने एक इंटरव्यू देखा उसमें उनका कहना था कि इस पार्टी को एक ऐसे अफगानी और मतलब टेररिस्ट टाइप बंदा जो है, शरीफुल्लाह एक नामी बंदा है, जिसके एजाज में ये पार्टी रखी गई, जिसमें आइस और तमाम चीजों का खुलेआम इस्तेमाल हो रहा था और किसी को पता भी नहीं, किसी के नोटिस में भी नहीं था कि ये क्या सारी गेम चल रही है। उसके बाद पुलिस जो है वो हरकत में आती है या कोई उनको किसी तरफ से अप्रोच की जाती है कि आपकी छतरी के नीचे इतना बड़ा काम हो रहा है, तो लाहौर पुलिस नोटिस लेते हुए जिस वक्त वहां पे छापा मारती है, रेड करती है, तो वहां पे 29 लड़कियां और 21 लड़कों को जो है वो गिरफ्तार किया जाता है और तमाम शीशा और गैर ममनुआ चीजें जो है वहां से बरामद होती हैं। मतलब बताने का मतलब ये है अली भाई कि इतना बड़ा काम हो रहा था तो हमारी पुलिस सो रही थी, यार मुझे हमारी एक पुलिस को चीज की कुछ भी नहीं समझ नहीं पता आ था। रही बिलाल, ये पुलिस का जो निजाम है, पुलिस को तो एक एक वो तो गली में भी कटआउट होते हैं उनके, एक एक पल की रिपोर्ट होती है। तो इतना बड़ा इवेंट यहाँ पे गली में कोई नात का कोई महफिल कराई जाए तो वो परमिशन लेनी पड़ती है। तो हम्म। इतने बड़े इवेंट में क्या ये पॉसिबल है कि पुलिस को ना पता हो? बिल्कुल, ये बड़ी एक पॉइंट की बात है, आपका बहुत अच्छा सवाल है कि एक तरफ डीआईजी ऑपरेशंस अपनी मेहनत और काविशों से पूरे शहर में पुलिस के नाम को एक बेहतरीन जो है वो इमेज दिलाने के लिए काम कर रहे हैं, दूसरी तरफ उनसे नीचे के अफसरान जो थाना लेवल के लोग हैं वो इन पार्टीज में, मेरा एक जाती जो है कि वो उनके नोटिस में डाले बगैर ये सब कुछ नहीं किया जाता। इस पे बाकायदा इंक्वायरी होनी चाहिए, डीआईजी को इंक्वायरी करनी चाहिए कि ये बिल्कुल। कौन लोग हैं जो इनको अथॉरिटीज जो इनको अलाउ करते हैं, इनको इजाजत देते हैं। क्या ये आपको बता के पार्टी की गई थी कि हम लोग हेलोविन पार्टी करेंगे या कोई और पर्पस का इजाजत लेके और ये पार्टी कर दी गई? ये सारी चीजें तहकीक और तफ्तीश के बाद सामने आएंगी। तो डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान अगर इस पे नोटिस लेंगे तो बाकायदा तौर पे अवाम के सामने ये बातें खुलेआम आएंगी। हमारा मुआशरा इन चीजों को अफोर्ड नहीं कर सकता। मगर हम बिलाल, चले ये तो सामने आ गई ना खबर, वो तो कई ऐसी पार्टीज है जिनको कुछ किसी को खबर ही नहीं होती। ये मुआशरा जा कहाँ रहा है? ये किस वजह से? आपका तजिया क्या कहता है? आप भी एक क्राइम रिपोर्टर हैं, जगह जगह पे जाते हैं, रिपोर्टिंग कर रहे हैं।
یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ یہ کیا فحاشی کام ہو گئی ہے؟ یہ چیزیں جو ہے، یہ جو شیطانی جو ہے تنظیم ہے اس یہ کی علی بھائی، یہ اس کی جو، ایلیمنائی کلچر کو ہاں، پروموٹ کیا جا رہا ہے، پروموٹ کیا جا رہا ہے یار۔ بجائے اس کے کہ ہم اس کو سٹاپ کریں اور اس ماحول کو ختم کریں، آنے والی نیو جنریشن کو ہم ان چیزوں سے بہت دور رکھیں، لیکن اس کو جو لوگ پروان چڑھا رہے ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ کرنا پڑے گا، اور ان کو باقاعدہ طور پر نشاندہی کر کے ان کو علیحدہ سے ٹریٹ کیا جانا چاہیے کہ ہمارا معاشرہ ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتا، لیکن جتنا ان چیزوں کے اوپر تنقید ہو رہی ہے ان کو غور سے دیکھا جا رہا ہے۔ اشرافیہ میں جو بہت سارے ہماری جو اشرافیہ ہے وہ ان میں سے بھی بہت سارے لوگ اس چیزوں کے اندر ملوث ہیں۔ مطلب اگر دیکھا جائے تو ایک ایپ ہے ٹک ٹاک کے نام سے، جو ہے زیادہ تر لوگ ٹک ٹاک سے پاپولر ہونے والے لوگ جو ہیں وہ ایسی حرکات میں ملوث پائے جاتے ہیں جن کے اوپر بہت شدید تنقید کی جاتی ہے۔ ان کے لیے تو شاید یہ فیم لینے کا ایک بہانہ بن جاتا ہے، لیکن معاشرے میں جس وقت یہ چیزیں سامنے آتی ہیں تو ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بطور مسلمان جب میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں کہ اللہ پاک نے ایک اتنا خوبصورت انسان کا چہرہ بنایا ہوتا ہے، اس کو خراب کر کے اور ایسا پیغام دیتے ہیں کہ یہ ماڈرنائزیشن ہے، یہ ہم لوگوں کے کلچر میں اس طریقے سے بھی ہم لوگ اپنے آپ کو ماڈرن کر سکتے ہیں، ہم اپنے آپ کو خوبصورت ایسے دکھا سکتے ہیں، جبکہ آپ کے سامنے ان چیزوں سے ایسا تاثر دیا جا رہا ہے کہ ایلیمنائی کلچر جو ہے اس کو پرموٹ کیا جائے، اور وہ بالکل، وہ تو کون اب گمنام عام لوگ ہیں ان کو عام منظر عام عام پر آنا جو ہے چاہیے۔ نا، عام اب تو وہ اشاروں کے ساتھ نشانات بھی بتاتے ہیں، ہاتھوں کے ساتھ بھی بناتے ہیں، تاکہ ہمیں پتہ لگے، لوگوں کو پتہ لگے کہ ہم ان کے ساتھ وابستہ ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ خیر کرے، ہمیں تو چاہیے، میرا جہاں تک آئیڈیا ہے کہ پیرنٹس کو آگے آنا چاہیے، ٹیچرز کو آگے آنا چاہیے، ایسے لوگوں کو آگے آنا چاہیے۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل ایسے ہی ہے، جو ہمارے تعلیمی ادارے بنے ہیں ان میں باقاعدہ طور پر ان کی تعلیم اور تدریج جو ہے اس کو بتا دینا چاہیے، بچوں کو آگاہ کر دینا چاہیے کہ ایسے ماحول سے دور رہنا چاہیے، یہ شیطانیت ہے، اور اس کو بالکل ہم لوگوں کو پرموٹ نہیں کرنا، اپنے بچوں کو اس رنگ میں نہیں ڈالنا۔ ہم لوگوں کو اپنی اولادوں کو، اپنی نسلوں کو جو ہے وہ بتانا ہے کہ اس ماحول سے جتنا دور ہوا جا سکے گا اتنا ہی ہمارے معاشرے میں ہمارے آنے والی جنریشن کے لیے فائدہ ہوگا۔ جو لوگ اس چیز کو پرموٹ کر رہے ہیں اور باقاعدہ طور پر ایک انجوائنگ ماحول بنا کے لوگوں کا دھیان اس طرف راغب کر رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کی جانی سخت چاہیے، کارروائی ان کی کا جانی چاہیے، بالکل بالکل۔ قلع کما کیا جانا چاہیے، اور ان لوگوں کو میڈیا پہ لا کے بتایا جائے کہ یہ ان کا پرپس یہ تھا، یہ لوگ یہ کرنا چاہتے تھے، تو شاید یہاں پہ کنٹرول ہو جائے۔ پولیس کے اعلیٰ افسران جو ہیں وہ بہت محنت کر رہے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ان کو اس طرف بھی دھیان دینا پڑے گا۔ اپنے جو تھانہ کلچر کے جو تھانہ کے جو لوگ ہیں ان لوگوں کے پاس اتنی مضبوط انفارمیشن ہونی چاہیے تاکہ وہ ان لوگوں کا جو ہے نا وہ محاصرہ کر کے ان کو گرفتار کر سکے۔ اور بالکل علی بھائی، یہ چیزیں بالکل، رکنے والی نہیں ہیں، یہ یہ صحیح رکنے کہہ رہے والی ہیں نہیں ہے۔ آپ، یہ بالکل جو صحیح ہالی کہہ روڈ والی جو پارٹی ہوتی ہے، یہ پیغام ہے کہ آپ کے لاہور شہر کے دل میں جس جگہ پہ بھی ہم چاہیں گے ہم کر کے دکھا دیں گے، اور اس کے بعد جب پولیس حرکت میں آئے گی، ریڈ کرے گی، کچھ بندے لڑکیاں لڑکے گرفتار کرے گی، وہ شو کر دے گی، تو کیوں نہیں ایسا کیا جاتا کہ اس کو پارٹی کو شروع ہونے سے پہلے ہی سب کو آگاہ کر دیا جائے کہ اگر ایسا کچھ بھی ہوا تو ہم لوگ بہت برا سلوک کریں گے، یا پولیس قانون کے مطابق کارروائی کرے گی، ان کو پہلے آگاہ کر دیا جائے۔ آج سی سی ڈی کی اگر آپ دیکھیں تو سی سی ڈی کی کارروائیوں کو دیکھتے ہوئے شہر کے جرائم میں بہت حد تک کمی آ چکی ہوئی ہے، مطلب پولیس بالکل، کا آپ روب ابھی بھی بالکل لوگوں کے بلال، اوپر آپ قائم ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ریاست چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، امپاسبل کوئی چیز نہیں ہے ریاست کے آگے۔ بلال بھائی بہت شکریہ